पाक बहरिया का शिमाली बहरा अरब में ज़मीन से फ़ज़ा में मार करने वाले जदीद FM-90 NER मिसाइल का कामयाब तजुर्बा। फायर पावर के मुजाहरे के दौरान पाक बहरिया के एक बहरी जहाज़ ने इंतहाई मौसर तरीके से फ़ज़ाई अहदाफ को निशाना बनाया। कामयाब मिसाइल तजुर्बे से पाक बहरिया की जंगी तैयारी और सलाहियतों की तौसीक। कमांडर पाकिस्तान फ्लीट की आला पेशावराना महारत पर मश्क में हिस्सा लेने वाले अफसरान और जवानों की तारीफ। पाक बहरिया का हर हाल में पाकिस्तान का समुद्री दिफा यकीनी बनाने और कौमी बहरी मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के गैर मुतज़लज़ल अज़्म का इरादा। सिक्योरिटी फोर्सेस की खैबर पख्तूनख्वा में 2 मुख्तलिफ कार्रवाइयाँ। भारतीय हिमायत याफ्ता 13 खारजी दहशतगर्द जहन्नुम वासिल मोहम्मद में खुफिया इतलात पर ऑपरेशन के दौरान 7 खारजी दहशतगर्द मारे गए। बन्नू में ऑपरेशन के दौरान 6 खारजी दहशतगर्द हलाक। सदर ममलकत और वज़ीर आज़म का कामयाब कार्रवाइयों पर सिक्योरिटी फोर्सेस को खराज तहसीन। अज़्म इस्तेहकाम विजन के तहत सिक्योरिटी फोर्सेस दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में बड़ी कामयाबियां हासिल कर रही हैं। दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में पूरी कौम मुसल्लह अफवाज के साथ खड़ी है। रवां बरस की आखिरी कौमी इंसदाद पोलियो मुहिम का आज से आगाज़। 4 करोड़ 50 लाख से ज़ायद बच्चों को पोलियो से बचाव के कतरे पिलाए जाएंगे। मुहिम 21 दिसंबर तक जारी रहेगी। मुश्तरका काविशें ही पाकिस्तान के बच्चों का मुस्तकबिल महफूज बना सकती हैं। वालिदैन मुल्क गिर इंसदाद पोलियो मुहिम की भरपूर हिमायत करें। खातून अव्वल आसफा भुट्टो जरदारी की अपील। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह ने बच्चों को पोलियो से बचाव के कतरे पिलाकर इंसदादे पोलियो मुहिम का बाकायदा आगाज कर दिया। सिंध में 1 करोड़ 6 लाख बच्चों को पोलियो से बचाव के कतरे पिलाने का हदफ मुकर्रर। पोलियो से बच्चों का मुस्तकबिल मुतासिर होता है। 30 बच्चों में पोलियो वायरस की तस्दीक हुई है। 9 बच्चों का ताल्लुक सिंध से है। पोलियो के कतरे पिलाना ही इसकी रोकथाम कर सकता है। वालिदैन अपने बच्चों को पोलियो के कतरे जरूर पिलवाएं। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह की मीडिया से गुफ्तगू। SAFC की मुआवनत से 7वां इंटरनेशनल कंज्यूमर प्रोडक्ट फेयर 2025 कामयाबी से खत्म। कराची में मुनक्किदा 4 रोज़ा आलमी नुमाइश पाकिस्तान की कंज्यूमर ट्रेड इंडस्ट्री के लिए एक अहम संगमील साबित। इम्पोर्टर्स, डिस्ट्रीब्यूटर्स, होलसेलर्स, रिटेलर्स और कारपोरेट खरीदारों समेत 52,000 से ज़ायद अफराद की शिरकत। 12 करोड़ 30 लाख डॉलर से ज़ायद के कारोबारी मुआहदे तय। शुरका की भरपूर शिरकत पाकिस्तान की बढ़ती हुई कंज्यूमर मार्केट पर आलमी एतमाद की अक्कास। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में तेजी का रुझान जारी। 100 इंडेक्स कारोबार के दौरान 1,70,926 की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गया। कारोबारी हफ्ते के आगाज पर इंडेक्स में 1,000 से ज़ायद पॉइंट्स का इजाफा। ऑस्ट्रेलिया के शहर सिडनी के साहिल पर फायरिंग से 16 अफराद हलाक, 29 जख्मी। एक हमलावर मारा गया, एक गिरफ्तार। तशद्दुद और नफरत की मुआशरे में कोई जगह नहीं। ऑस्ट्रेलवी वज़ीर आज़म सदर आसिफ अली जरदारी और वज़ीर आज़म का सिडनी में फायरिंग के वाक़े पर गहरे दुख का इजहार। सिफारती कशीदगी शिद्दत इख्तियार कर गई। जर्मन हुकूमत का अफगान मुहाजिरीन के खिलाफ सख्त इकदाम। अफगान पनागज़ीन प्रोग्राम फौरी तौर पर खत्म करने का ऐलान। फैसला अफगान मुहाजिरीन के जराइम में मुलविस होने और संगीन सिक्योरिटी खतरात की बुनियाद पर किया गया। अफगान मुहाजिरीन के लिए कोई सियासी दिलचस्पी बाकी नहीं रही। 640 अफगान पनागज़ीनों को मुल्क में दाखिले की इजाजत देने से इनकार। पाकिस्तान के हाथों शिकस्त के बाद भारत को सफारती महाज पर मुसलसल पसपाई का सामना। अमेरिका की क़यादत में कायम जदीद टेक्नोलॉजी इत्तेहाद से भारत को खारिज कर दिया गया। भारतीय जरीदा द इंडियन एक्सप्रेस। भारतीय अपोजिशन ने इस फैसले को मोदी हुकूमत की आलमी सतह पर नाकामी करार दे दिया। मई में पाकिस्तान के हाथों शिकस्त के बाद ये पेशरफ्त हैरानकुन नहीं। जदीद टेक्नोलॉजी और AI के दौर में इस इत्तेहाद से इखराज भारत के लिए बड़ा सफारती धचका है। अपोजिशन रहनुमा जयराम रमेश। 1971 की जंग की यादें आज भी गाजियों के दिलों में जिंदा। पाक फौज के गाजी लेफ्टिनेंट कर्नल सलमान बेग रिटायर ने मशरकी पाकिस्तान के महाज पर एक दिलेराना दास्तान रकम की। भारतीय हमले के दौरान लेफ्टिनेंट
سالار بیگ نے فرنٹ لائن پر بے مثال بہادری دکھائی، محدود وسائل کے باوجود دشمن کے متعدد ٹینک تباہ کیے۔ 15 دسمبر 1971 کو دشمن سے لڑتے ہوئے سالار بیگ شہید ہو گئے۔ قوم کے لیے جوانوں کی قربانیاں آج بھی حوصلے اور جذبے کی مثال ہیں۔ لیفٹیننٹ کرنل سلمان بیگ ریٹائرڈ۔ پنجاب حکومت کا فوری اینٹی اسموگ اقدامات کے مثبت نتائج سامنے آ گئے۔ لاہور کا ایئر کوالٹی انڈیکس 181 ریکارڈ، نصف دسمبر میں گزشتہ برسوں سے بہتر سطح پر۔ ہوا کی رفتار 8 سے 10 کلومیٹر فی گھنٹہ، اسموگ کی شدت میں مزید کمی کا امکان۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی ہدایات پر تمام متعلقہ ادارے 24 گھنٹے متحرک۔ اینٹی اسموگ پلان پر زیرو ٹالرنس کے تحت سخت عمل درآمد جاری۔ صنعتی اخراج، بھٹوں اور دھواں چھوڑنے والی گاڑیوں کے خلاف کڑی نگرانی، شہریوں کو ماسک کے استعمال اور احتیاطی تدابیر اپنانے کی ہدایت۔ انگلینڈ میں کامیابی کے بعد امریکہ میں بھی پی ایس ایل روڈ شو کا انعقاد۔ قومی کرکٹر سلمان علی آغا، ابرار احمد، فہیم اشرف، سائم ایوب شان، مسعود اور سعود شکیل شریک ہوئے۔ چیئرمین پی سی بی محسن نقوی کی بھی تقریب میں شرکت۔ پی ایس ایل کے بین الاقوامی روڈ شوز کا مقصد 2 نئی فرنچائزز کی نیلامی میں بین الاقوامی سرمایہ کاروں کو راغب کرنا ہے۔ دبئی میں انڈر 19 ایشیا کپ آج بھی 2 میچ ہوں گے۔ ایونٹ کے 7ویں میچ میں افغانستان کی سری لنکا کے خلاف بیٹنگ جاری۔ میچ پی ٹی وی سپورٹس ایچ ڈی پر براہ راست۔ ایونٹ کے 8ویں میچ میں نیپال اور بنگلہ دیش کی ٹیمیں مد مقابل ہوں گی۔ آسٹریلیا میں بگ بیش لیگ دوسرے میچ میں برسبن ہیٹ اور میلبرن رینیگیٹس کی ٹیمیں جلانگ میں مد مقابل ہوں گی۔ مقابلہ دن 1:15 پر شروع ہوگا۔ پی ٹی وی سپورٹس ایچ ڈی پر براہ راست دکھایا جائے گا۔ پاکستان کے محمد رضوان رینیگیٹس جبکہ شاہین شاہ آفریدی برسبن ہیٹ کا حصہ ہیں۔ ایونٹ کے پہلے میچ میں پرتھ اسکاچز نے سڈنی سکسرز کو 5 وکٹوں سے ہرا دیا۔ انٹرنیشنل لیگ T20 آج گلف جائنٹس اور شارجہ واریئرز مد مقابل ہوں گے۔ شارجہ میں ہونے والا میچ شام 7:30 بجے شروع ہوگا اور پی ٹی وی سپورٹس ایچ ڈی پر براہ راست دکھایا جائے گا۔ لیگ کے 15ویں میچ میں ڈیزرٹ وائپرز نے دبئی کیپٹلز کو 5 وکٹوں سے ہرایا۔ اور ہسپانوی فٹ بال لیگ لا لیگا، ریال میڈرڈ نے ڈیپورٹیو الاویس کو 1 کے مقابلے میں 2 گول سے شکست دے دی۔ پوائنٹس ٹیبل پر ریال میڈرڈ 39 پوائنٹس کے ساتھ دوسرے نمبر پر ہے۔ بارسلونا کی ٹیم 43 پوائنٹس کے ساتھ پہلی پوزیشن پر برقرار ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آپ دیکھ رہے ہیں پاکستان ٹیلی ویژن نیوز بلٹن میں۔ آپ کو کہیں گے خوش آمدید۔ میں ہوں ایاز اسلم۔ میں ہوں عثمان چوہدری۔ کھیلوں کی خبروں کے ساتھ میں ہوں شفیق خان، اور موسم کی خبروں کے لیے میں آپ کا ساتھ دوں گا قاسم علی۔ ہیڈ لائنز آپ جان چکے ہیں۔ بلیٹن کے آغاز میں ایک اہم اور اچھی خبر آپ کو دیں گے کہ پاکستان کی دفاعی میدان میں ایک اور بڑی کامیابی۔ پاک بحریہ نے بحیرہ عرب میں سطح آب سے فضا تک مار کرنے والے میزائل کے فائر پار کا شاندار مظاہرہ کیا۔ پاکستان نیوی نے شمالی بحیرہ عرب میں جدید FM-90NER فضائی دفاعی میزائل نظام کا کامیاب لائیو ویپن فائر کیا۔ پاکستان نیوی کے جنگی جہاز نے انتہائی تیز رفتار اور چال باز فضائی اہداف کو کامیابی سے نشانہ بنایا۔ ISPR کے مطابق پاک بحریہ نے شمالی بحیرہ عرب میں FM-90NER سطح آب سے فضا تک مار کرنے والے میزائل کی کامیاب لائیو فائرنگ کے ذریعے اپنی جنگی صلاحیت اور آپریشن تیاری کا مظاہرہ کیا۔ ترجمان پاک فوج کے مطابق فائر پاور کے اس مظاہرے کے دوران انتہائی تیزی سے فضائی اہداف کو نشانہ بنایا گیا۔ لائیو میزائل فائرنگ کا کامیاب مظاہرہ پاک بحریہ کی آپریشن صلاحیت اور حربی تیاری کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ ISPR کے مطابق کمانڈر پاکستان فلیٹ نے فائر پاور ڈسپلے کا مشاہدہ کیا اور پاک بحریہ کی آپریشن تیاری پر اطمینان کا اظہار کیا۔ کمانڈر پاکستان فلیٹ نے فائرنگ میں حصہ لینے والے افسران اور جوانوں کی پیشہ ورانہ مہارت، عزم اور لگن کو سراہتے ہوئے کہا کہ پاک بحریہ ہر صورت ملکی سمندری دفاع اور قومی بحری مفادات کے تحفظ کے لیے پرعزم ہے۔ فلیٹ کمانڈر نے اس عزم کا اعادہ کیا کہ پاک بحریہ کسی بھی چیلنج سے نمٹنے کے لیے ہمہ وقت تیار ہے۔
ملک سے دہشت گردی کے مکمل خاتمے کا عزم۔ خیبر پختونخوا کے ضلع میمند اور بنو میں سیکیورٹی فورسز نے خفیہ اطلاعات کی بنیاد پر 2 مختلف کارروائیوں کے دوران بھارتی پراکسی فتنہ خارج کے 13 دہشت گردوں کو جہنم واصل کر دیا۔ ISPR کے مطابق 12 اور 13 دسمبر کے دوران خیبر پختونخوا کے ضلع محمد میں انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کیا گیا۔ اس دوران شدید فائرنگ کے تبادلے کے بعد 7 خوارج کو جہنم واصل کیا گیا۔ بنو میں آپریشن کے دوران سیکیورٹی فورسز نے مزید 6 خارج کو ہلاک کر دیا۔ ISPR کے مطابق عزم استحکام ویژن کے تحت سیکیورٹی فورسز اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کی دہشت گردی کے خلاف کارروائیاں جاری رہیں گی۔ صدر آصف علی زرداری اور وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے محمد اور بنو میں فتنۃ الخوارج کے خلاف کامیاب کارروائیوں پر سیکیورٹی فورسز کو خراج تحسین پیش کیا ہے۔ صدر مملکت نے کہا کہ پاکستان کی خود مختاری کا تحفظ اولین ترجیح ہے، دشمن کی ہر سازش کو ناکام بنایا جائے گا۔ وزیر اعظم نے کہا کہ عزم استحکام ویژن کے تحت سیکیورٹی فورسز دہشت گردی کے خلاف جنگ میں بڑی کامیابیاں حاصل کر رہی ہیں۔ دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پوری قوم مسلح افواج کے شانہ بشانہ اور اس ناسور کے مکمل خاتمے کے لیے متحد و پرعزم ہے۔ صدر آصف علی زرداری اور وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے میمند اور بنو میں فتنہ خوارج کے خلاف کامیاب کارروائیوں پر سیکیورٹی فورسز کو خراج تحسین پیش کیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ بھی آگاہ کریں کہ بلوچستان میں خفیہ اطلاعات پر رواں سال 78,000 آپریشنز میں 700 سے زائد دہشت گردوں کو جہنم رسید کیا گیا۔ ان آپریشنز کے دوران 200 سے زائد سیکیورٹی اہلکار شہید ہوئے۔ کوئٹہ میں بلوچستان کے ایڈیشنل چیف سیکریٹری داخلہ اور DIG CTD کی نیوز کانفرنس کے حوالے سے ہمیں بتا رہے ہیں یاسر حسین اپنی اس رپورٹ میں۔ بلوچستان کے ایڈیشنل چیف سیکریٹری داخلہ نے نیوز کانفرنس میں بتایا کہ بلوچستان حکومت قیام امن کے لیے اقدامات کر رہی ہے۔ خاران میں کامیاب آپریشن کیا گیا جس کے دوران 3 دہشت گردوں کو گرفتار کیا گیا۔ صرف 2025 میں جو ٹوٹل انٹیلیجنس بیس آپریشنز ہوئے ہیں جن کو ہم IBOs کہتے ہیں وہ 78,000 آپریشنز ہوئے ہیں، جس میں نہ صرف ہماری پولیس کے ایکشنز شامل ہیں بلکہ ہماری انٹیلیجنس ایجنسیز اور جتنی بھی لا انفورسمنٹ ایجنسیز یہاں پہ کام کر رہی ہیں، جس میں آرمی کے ادارے بھی موجود ہیں، FC کے ادارے بھی موجود ہیں اور باقی بھی تمام ادارے اس میں موجود ہیں۔ یہ آپریشنز نان سٹاپ جاری رہیں گے۔ DIG CTD بلوچستان نے بتایا کہ گرفتار دہشت گرد SHO سٹی خاران کے قتل میں ملوث ہیں۔ اکتوبر میں SHO سٹی خاران کو شہید کیا گیا۔ یہ تینوں لوگ اس وقت ہماری کسٹڈی میں ہیں، جو جوائنٹ آپریشن میں ہوا جس میں CTD ہمارے دوسرے انٹیلیجنس ادارے اور FC نے شامل تھے، اور انشاءاللہ ہم ان کو کورٹ میں پیش کریں گے، اور ہماری کوشش ہے یہ اپنے منطقی انجام تک پہنچے۔ جو ان کے باقی ساتھی ہیں جو اس میں انوالوڈ ہیں ان کے متعلق بھی کارروائی جاری ہے اور کوشش ہے کہ وہ بھی جلد از جلد گرفتار ہو جائے۔ اس موقع پر گرفتار دہشت گردوں کے اعترافی بیانات کی ویڈیو بھی دکھائی گئی۔ یاسر حسین، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز۔ وزیر مملکت خزانہ اور ریلوے بلال اصغر کیانی کا کہنا ہے کہ پاکستان امن کا دائی ہے، لیکن اگر جنگ مسلط کی گئی تو افواج پاکستان اور پوری قوم ہر محاذ پر کامیابی حاصل کرنا جانتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ حالیہ صورتحال میں ریاستی اور حکومتی قیادت نے متحد ہو کر عسکری اور سفارتی محاذ پر مؤثر کردار ادا کیا۔ فوج نے احتساب کے عمل میں یہ واضح پیغام دیا ہے کہ پاکستان میں کوئی بھی قانون سے بالاتر نہیں۔ یہ بات انہوں نے جہلم تا للہ 124 کلومیٹر زیر تعمیر روڈ کے دورے کے موقع پر کہی۔ امیر مرکزی جمعیت اہل حدیث پاکستان سینیٹر حافظ عبدالکریم نے کہا ہے کہ PTI کے دور حکومت میں سیاسی انتقام کی بدترین مثالیں قائم کی گئیں اور ملکی اداروں پر حملہ ناقابل قبول ہیں۔ ننکانہ صاحب میں نیوز کانفرنس کرتے ہوئے انہوں نے یادگار شہداء اور فوجی تنصیبات پر حملوں کی مذمت کی اور کہا کہ سیاسی اختلافات کے باوجود اداروں کو نشانہ نہیں بنایا جانا چاہیے۔ انہوں نے اڈیالہ جیل کے باہر احتجاج اور عوامی مشکلات پر تنقید کرتے ہوئے کہا کہ ایسے اقدامات قابل مذمت ہیں اور حکومت کا سخت کارروائی کا فیصلہ درست ہے۔ سینیٹر حافظ عبدالکریم نے PTI کو سڑکوں کی بجائے پارلیمنٹ میں آ کر قانون سازی میں کردار ادا کرنے کا مشورہ دیا۔ اس سے قبل انہوں نے ننکانہ صاحب میں ایک مقتول کے اہل خانہ سے تعزیت کی اور ملزمان کی جلد گرفتاری کا مطالبہ کیا۔ خبر یہاں پر آپ کو دیں گے پاکستان سٹاک ایکسچینج سے۔ کاروباری ہفتے کے آغاز پر پاکستان سٹاک مارکیٹ میں تیزی کا رجحان دیکھنے کو مل رہا ہے اور 100 انڈیکس اس وقت 960 پوائنٹس کے اضافے کے بعد 1,70,829 پر ٹریڈ کر رہا ہے۔
दौरान ट्रेडिंग 100 इंडेक्स में 1060 से ज़ायद पॉइंट्स का इजाफा भी हुआ और मार्केट तारीख की बुलंद तरीन सतह 1,70,926 पर भी पहुंची। माहिरीन का कहना है कि हुकूमत की माशी पॉलिसियाँ कामयाबी से जारी हैं, जिसकी वजह से माशी इशारे मस्बत रुझान जाहिर कर रहे हैं। सरमायाकार इन पॉलिसियों पर भरपूर एतमाद का इजहार करते हुए कैपिटल मार्केट में ज़्यादा से ज़्यादा सरमायाकारी कर रहे हैं। 7वां इंटरनेशनल कंज्यूमर प्रोडक्ट फेयर 2025 कराची एक्सपो सेंटर में कामयाबी से इख्तिताम पजीर हो गया। ई कॉमर्स गेटवे पाकिस्तान के ज़ेर एहतमाम और SIFC की स्ट्रेटेजिक मुआवनत से मुनक़िद होने वाली 4 रोज़ा आलमी नुमाइश में 52,000 से ज़ायद मुल्की और गैर मुल्की विजिटर्स ने शिरकत की। नुमाइश के दौरान $123 मिलियन से ज़ायद कारोबारी मुआहदे तय पाए, जो पाकिस्तान की बढ़ती हुई कंज्यूमर मार्केट पर आलमी एतमाद का मसर है। शुरका ने पाकिस्तान में SIFC की सरमायाकार दोस्त पॉलिसीज और सहूलतकारी की काविशों को भरपूर सराहा। नुमाइश में चीन और इंडोनेशिया समेत मुतादिद ममालिक की कंपनीज ने कामयाब B2B मुलाकातें की, जबकि मुंतज़मीन के मुताबिक ये इवेंट मुस्तकबिल में सरमायाकारी के लिए मजबूत बुनियाद साबित होगा। उन्नीस सौ 71 की जंग में पाक फौज के जवानों ने मशरकी और मगरबी महासों पर बेमिसाल बहादुरी की तारीख रकम की। 1971 की जंग के गाजी लेफ्टिनेंट कर्नल सलमान बेग रिटायर्ड ने अपने भाई लेफ्टिनेंट सालार बेग की कुर्बानी को खराज अकीदत पेश करते हुए बताया कि सालार बेग अक्टूबर 1971 में मशरकी पाकिस्तान में तैनात हुए। 21 नवंबर को भारतीय हमले के बाद गरीबपुर के महाज पर शदीद लड़ाई हुई, जहां सालार ने फ्रंट लाइन पर रहते हुए दुश्मन के 2 टैंक तबाह किए। 15 दिसंबर को शदीद मुकाबले के दौरान गोला बारूद खत्म होने के बावजूद सालार बेग टैंक के कपोला में खड़े होकर मशीन गन से लड़ते रहे और दुश्मन को भारी नुकसान पहुंचाया। दुश्मन की जवाबी कार्रवाई में लेफ्टिनेंट सालार बेग शहीद हो गए, जिनकी कुर्बानी आज भी कौम के लिए जुर्रत, ईमान और हुब्बुल वतनी की अजीम मिसाल है। आलमी मंजरनामे से अफसोसनाक खबर आपको देंगे। ऑस्ट्रेलिया के शहर सिडनी के साहली इलाके में तकरीब के दौरान फायरिंग के वाक़े में 16 अफराद हलाक और 29 जख्मी हो गए। पुलिस के मुताबिक जवाबी कार्रवाई में एक हमलावर भी मारा गया, जबकि दूसरे हमलावर को जख्मी हालत में गिरफ्तार कर लिया गया। ऑस्ट्रेलवी मीडिया के मुताबिक एक हमलावर को वहां मौजूद अहमदाल अहमद नामी एक शहरी ने अपनी जान पर खेलकर बहादुरी से पकड़ा और उसका असलहा छीनकर मुतादिद लोगों की जानें बचा ली। ऑस्ट्रेलिया के वज़ीर-ए-आज़म एंथनी अल्बानीज़ ने अपने बयान में सिडनी वाक़े को नाकाबिले बर्दाश्त करार दिया। ऑस्ट्रेलियाई वज़ीर-ए-आज़म ने शहरियों की हिफाजत और सिडनी वाक़े के खिलाफ इक़दामात और तमाम वसाइल बुरेकार लाने का ऐलान किया है। उज़्बेकिस्तान के दारुल हुकूमत ताशकंद में कायम सेंटर ऑफ इस्लामिक सिविलाइजेशन इस्लामी तारीख, इल्म और तहजीब का एक मुनफरद और जामे इदारा है, जो माजी की अजीम रिवायात को जदीद तहकीक और टेक्नोलॉजी के साथ जोड़ता है। इसी सेंटर के हवाले से उज़्बेकिस्तान से हमारी नुमाइंदा फरहाना खान की खुसूसी रिपोर्ट आपको दिखाते हैं। ताशकंद में सेंटर ऑफ इस्लामिक सिविलाइजेशन के क़याम का मकसद उज़्बेकिस्तान के अजीम इल्मी विरसे को महफूज रखना और दुनिया के सामने उजागर करना था। यहाँ इस्लामी दुनिया के उन अजीम उलमा और मुफक्किरीन की खिदमात को पेश किया गया है, जिन्होंने इंसानियत की तरक्की में नुमाया किरदार अदा किया। इस सेंटर के क़याम से उज़्बेकिस्तान ने आलमी बरादरी को ये पैगाम दिया है कि इस्लामी तारीख और इल्म सिर्फ माजी का हिस्सा नहीं, बल्कि एक जिंदा रिवायत है जो आज भी इंसानियत के लिए रोशनी बन सकती है। सेंटर ऑफ इस्लामिक सिविलाइजेशन की इमारत जदीद तर्ज तामीर का हसीन नमूना है। मरकज का अहम हिस्सा वो अजीम शान म्यूजियम है, जहाँ इस्लामी तहजीब के मुख्तलिफ अदवार को जदीद टेक्नोलॉजी 3D डिस्प्ले के जरिए पेश किया जाता है। यहाँ आने वाले सयाह न सिर्फ इस्लामी तारीख देखते हैं, बल्कि इसके साथ जुड़ी साइंसी और सकाफती कामयाबियों का अमली एहसास भी हासिल करते हैं। हम इसको देख के हैरान है कि यहाँ पे कितनी उनके पास कलेक्शन है ऑफ इस्लामिक हेरिटेज, और इन्होंने किस तरह उसको खूबसूरती से उसको संभाल के और उसको किस तरह AI की मदद से उसकी इंफॉर्मेशन सारी डिपिक्ट कर रहे हैं, और कितनी डिटेल्ड इंफॉर्मेशन है, और बहुत अमेजिंग ये म्यूजियम है। मरकज में एक बहुत बड़ी लाइब्रेरी है, जहाँ हजारों मखतूतात, नादिर नुस्खे, कीमती तारीखी दस्तावेजात और नायाब किताबें महफूज हैं, जो इस्लामी उलूम, तारीख और सकाफत पर तहकीक करने वालों के लिए मददगार साबित होती हैं। इसका मुनफरिद पहलू तहकीकाती लेबॉर्ट्रियाँ हैं, जहाँ खत्ताती, मखतूतात की बहाली
और डिजिटाइजेशन के जदीद तरीकों पर काम किया जाता है। दुनिया भर के मुहक्किकीन यहाँ आकर तहकीक करते हैं और इस्लामी विरसे पर नए मुतालियात पेश करते हैं। उज़्बेक हुकूमत इस मंसूबे को न सिर्फ एक सकाफती सरमाया बल्कि आलमी सतह पर इस्लामी शनाख्त को उजागर करने का जरिया भी करार देती है। मजहबी हमाहंगी और इल्मी तरक्की के फरोग के लिए भी इसकी खास अहमियत है। ये मरकज बैनुल-अक़वामी सतह पर इल्मी मुकालमे, तहकीकी ताउन और सकाफती तबादलों को फरोग देने में भी अहम किरदार अदा कर रहा है। जदीद तहकीक के जरिए नई नस्ल तक तारीख का ये हवाला पहुँचाना आज के लिए भी एक रोशन मिसाल है और ये मुस्तकबिल का भी एक अजीम हवाला साबित होगा। फरहाना खान, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, ताशकंद, उज़्बेकिस्तान। पाकिस्तान के हाथों शिकस्त के बाद भारत को सिफारती महाज पर मुसलसल नाकामियों का सामना है। भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की नाम नहाद ज़ाती दोस्तियों और अमरीका से कुर्बत के दावे एक बार फिर खोखले साबित हो रहे हैं। अमरीका की क़यादत में कायम जदीद टेक्नोलॉजी के आलमी इत्तेहाद से भारत की बेदखली ने मोदी हुकूमत को शदीद धचका पहुँचाया। भारतीय जरीदे द इंडियन एक्सप्रेस के मुताबिक अपोजिशन ने इस अखराज को आलमी सतह पर भारत की गिरती हुई साख करार दिया है। अपोजिशन रहनुमा जयराम रमेश ने मई में पाकिस्तान के हाथों शिकस्त को भारत की सफारती तन्हाई की बड़ी वजह करार दिया। तज्ज़ियाकारों के मुताबिक जदीद टेक्नोलॉजी और AI के दौर में इस अहम इत्तेहाद से बाहर होना भारत के लिए एक और बड़ी रुसवाई है, जबकि पाकिस्तान की मौसर हिकमत अमली से खत्ते में तवाज़ुन मज़ीद वाज़ेह हो रहा है। जर्मन हुकूमत ने अफगान महाजरीन के खिलाफ सख्त इकदाम करते हुए अफगान पनाह गुज़ीन प्रोग्राम फौरी तौर पर ख़त्म करने का ऐलान कर दिया है। जर्मन नशरियाती इदारे DW न्यूज़ के मुताबिक चांसलर फेडरिक मर्स ने सिक्योरिटी खदशात और जराइम में मुलविस अफगान महाजरीन की बुनियाद पर यह फैसला किया। जर्मन वजारत दाखिला ने वाज़े कर दिया है कि जर्मनी आने के मुंतज़िर अफगान महाजरीन के दाखिले के इम्कानात अब ख़त्म हो चुके हैं और इस हवाले से कोई सियासी दिलचस्पी बाकी नहीं है। DW के मुताबिक 640 अफगान पनाहगज़ीनों को मुल्क में दाखिले से रोक दिया गया है, जिनमें साबिक मकामी अमला, सहाफ़ी और इंसानी हकूक़ के कारकुन शामिल हैं। दूसरी जानिब अल जज़ीरा के मुताबिक 2024 और 25 में दर्जनों अफगान बाशिंदों को जराइम में मुलविस होने पर मुल्क बदर किया जा चुका है। तज्ज़ियाकारों के मुताबिक अफगान तालिबान के शिद्दत पसंद पॉलिसीज और दहशत गर्दों की सरपरस्ती ने अफगानिस्तान को आलमी सतह पर मजीद तन्हाई की जानिब धकेल दिया है। हुकूमती अहकामात पर टांग में भी अफगान महाजरीन की वापसी का अमल जारी है। अब तक 48 अफगान खानदानों को वापस अपने मुल्क अफगानिस्तान भेजा जा चुका है। ज़ाफ़रान मयानी की रिपोर्ट। हुकूमती अहकामात पर टांग में भी अफगान महाजर कैंप डबारा में 40 साल से रिहाइश पजीर अफगान महाजरीन के 48 खानदानों को बाइज्जत और अपनी खुशी से अपने मुल्क अफगानिस्तान भेज दिया गया। डिस्ट्रिक्ट टांग में एक पॉइंट था, कैंप था डबरा के पॉइंट पे, जिसमें टोटल 402 अफगान महाजरीन रिहाइश पजीर थे, जो अब कम्प्लीटली क्लियर हो गया। डिस्ट्रिक्ट टांग के जितने अफगान महाजरीन हैं वो वॉलंटरी रज़ाकारा तौर पर वापस चले गए हैं, जो कुल 48 फैमिलीज़ बनती हैं। अब अल्हम्दुलिल्लाह डिस्ट्रिक्ट टांग क्लियर हो गया मुकम्मल तौर पर। इसमें कोई अफगान महाजरीन रिहाइश पजीर नहीं है। जितने भी थे वो खुश उसलूबी से, अमन से, रज़ाकाराना तौर पर हमने वापस किए हैं, भेज दिए, और उन्हें सूबाई हुकूमत की तरफ से जो हिदायत थी उसके मुताबिक हमने ट्रांसपोर्ट प्रोवाइड किया था। अब आवाम से भी रिक्वेस्ट है, अगर कहीं पे कोई अफगान महाजरीन PUR कार्ड होल्डर या AC कार्ड होल्डर कहीं पे है तो हमें कोऑर्डिनेट करें ताकि उनको भी हम ट्रांसपोर्ट वगैरह की फैसिलिटी दे दें। अफगान महाजरीन जहाँ 40 साल रफाकत के खात्मे पर गमगीन है तो वहाँ हुकूमती रवैये और पाकिस्तान के मेहमान नवाजी पर मशकूर भी है। ज़ाफ़रान मयानी, PTV न्यूज़, टांग। साल 2025 की 5वीं और आखिरी कौमी इंसदादे पोलियो मुहिम का मुल्क भर में बाकायदा आगाज हो गया है। नेशनल इमरजेंसी ऑपरेशन सेंटर नेशनल EOC के मुताबिक इस मुहिम के दौरान 4 करोड़ 50 लाख से ज्यादा बच्चों को पोलियो से बचाव के कतरे पिलवाए जाएंगे। पंजाब में 2 करोड़ 30 लाख से ज्यादा, सिंध में 1 करोड़ 6 लाख से ज्यादा, खैबर पख्तूनख्वा में 72 लाख से ज्यादा और बलूचिस्तान में 26 लाख से ज्यादा बच्चों को पोलियो के कतरे पिलाने का हदफ मुकर्रर किया गया है। इसी तरह वफाकी दारुलहुकूमत इस्लामाबाद में 4,60,000 से ज्यादा, गिलगित बल्तिस्तान में 2,28,000 से ज्यादा, जबकि आजाद जम्मू कश्मीर में 7,60,000 से ज्यादा बच्चों को पोलियो से बचाव के कतरे पिलाए जाएंगे। मुहिम 21 दिसंबर तक जारी रहेगी। वालिदैन के लिए जरूरी है कि अपने बच्चों को पोलियो से बचाव के कतरे लाजमी पिलवाएं। खातून अव्वल आसिफा भुट्टो जरदारी ने वालिदैन से अपील की है कि वो मुल्क के तमाम सूबों और इलाकों में 15 से 21 दिसंबर तक चलाई जाने वाली मुल्कगीर पोलियो वैक्सीनेशन मुहिम की भरपूर हिमायत करें।
انہوں نے کہا کہ مہم کی کامیابی کا انحصار اجتماعی کوششوں پر ہے۔ بچوں کی نگہداشت کرنے والے عوامی نمائندوں اور کمیونٹی رہنماؤں پر زور دیتے ہوئے انہوں نے کہا کہ وہ 5 سال سے کم عمر کے ہر بچے کو پولیو کے قطرے پلوائیں۔ صرف مشترکہ کاوشیں ہی پاکستان کے بچوں کے مستقبل کو محفوظ بنا سکتی ہیں۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ نے کراچی میں انسداد پولیو مہم کا افتتاح کر دیا۔ مہم کے دوران سندھ کے 1 کروڑ 6 لاکھ بچوں کو پولیو سے بچاؤ کے قطرے پلانے کا ہدف مقرر کیا گیا ہے۔ وزیر اعلیٰ اور وزیر صحت سندھ ڈاکٹر عذرا فضل پیچوہو نے سی ایم ایس اسکول اولڈ حاجی کیمپ میں بچوں کو قطرے پلا کر مہم کا آغاز کیا۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ پولیو کا خاتمہ حکومت کی اولین ترجیح ہے۔ سندھ کے 30 اضلاع کی 1345 یونین کاؤنسلز میں پولیو مہم جاری ہے، جس کے لیے 80,000 فرنٹ لائن ورکرز اور 21,000 اہلکار تعینات کیے گئے ہیں، جن میں 400 لیڈی پولیس کانسٹیبلز بھی شامل ہیں۔ انہوں نے والدین سے اپیل کی کہ اپنے بچوں کو پولیو کے قطرے ضرور پلوائیں اور میڈیا سے بھی تعاون کرنے کو کہا۔ حافظ آباد میں آج سے 4 روزہ انسداد پولیو مہم کا آغاز ہو گیا ہے۔ ڈپٹی کمشنر عبدالرزاق نے DHQ ہسپتال میں بچوں کو پولیو سے بچاؤ کے قطرے پلا کر مہم کا افتتاح کیا۔ محکمہ صحت کے مطابق مہم کے دوران 2,38,551 بچوں کو حفاظتی قطرے پلائے جائیں گے۔ اس مقصد کے لیے 998 ٹیمیں تشکیل دی گئی ہیں جو گھروں، اسکولوں اور عوامی مقامات پر بچوں کو قطرے پلائیں گی۔ ڈپٹی کمشنر نے والدین سے اپیل کی ہے کہ وہ پولیو کے خاتمے کے لیے محکمہ صحت کی ٹیموں سے مکمل تعاون کریں۔ ضلع بہاولپور میں قومی انسداد پولیو مہم کا آغاز ہو گیا، جس کے دوران 8,24,000 سے زائد بچوں کو پولیو سے بچاؤ کے قطرے پلائے جائیں گے۔ ڈپٹی کمشنر سید حسن رضا نے بچوں کو قطرے پلوا کر مہم کا افتتاح کیا۔ محکمہ صحت کے مطابق مہم کے لیے 3,276 سے زائد ٹیمیں تشکیل دی گئی ہیں جو گھر گھر جا کر 5 سال تک کی عمر کے بچوں کو ویکسین فراہم کریں گی۔ ڈپٹی کمشنر نے ہدایت کی کہ کوئی بھی بچہ پولیو ویکسین سے محروم نہ رہے۔ انہوں نے بتایا کہ مائکرو پلان کو اثر نو ترتیب دیا گیا ہے، جبکہ کیچ اپ ایکٹیویٹی کے تحت 18 دسمبر کو بھی بچوں کے پولیو کے قطرے پلوائے جائیں گے۔ شیخوپورہ سے آپ کو اپڈیٹ کریں گے۔ ضلع شیخوپورہ کی 5 تحصیلوں میں پولیو سے بچاؤ کی قومی مہم کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ افتتاحی تقریب گورنمنٹ محمد شہباز شریف چلڈرن اینڈ مدر کیئر ہسپتال میں منعقد ہوئی، جہاں ڈپٹی کمشنر شاہد عمران مارت نے چیف ایگزیکٹو آفیسر ہیلتھ ڈاکٹر صدیق بلوچ اور محکمہ صحت کے افسران کے ہمراہ بچوں کو پولیو مہم کا قطرے پلا کر افتتاح کیا۔ 4 روزہ مہم کے دوران 5 سال تک کی عمر کے 7,58,000 بچوں کو پولیو سے بچاؤ کے قطرے پلانے کے لیے 3,099 ٹیمیں اور 6,744 ہیلتھ ورکرز فیلڈ میں تعینات کیے گئے ہیں۔ ضلع بھر کے ہسپتالوں، بنیادی مراکز صحت، ریلوے اسٹیشنز، بس اڈوں اور اہم مقامات پر فکسڈ کیمپس بھی قائم کیے گئے ہیں تاکہ کوئی بچہ ویکسین سے محروم نہ رہے۔ منڈی بہاؤالدین میں بھی سال 2025 کی آخری 4 روزہ انسداد پولیو مہم کا آغاز ہو گیا ہے۔ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل راجہ حیدر عباس نے چیف ایگزیکٹو آفیسر ہیلتھ ڈاکٹر کرن ارشد کے ہمراہ ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹرز ہسپتال میں بچوں کو پولیو ویکسین کے قطرے پلا کر مہم کا افتتاح کیا۔ محکمہ صحت کے مطابق 15 سے 18 دسمبر تک جاری رہنے والی مہم کے دوران 5 سال تک کی عمر کے 3,24,622 بچوں کو پولیو کے قطرے پلائے جائیں گے۔ اس مقصد کے لیے گھر گھر ٹیموں سمیت فکسڈ اور ٹرانزٹ پوائنٹس قائم کیے گئے ہیں۔ انتظامیہ نے والدین سے اپیل کی ہے کہ وہ بچوں میں پولیو کے مرض کے خاتمے کے لیے ٹیموں سے مکمل تعاون کریں۔ اور ملک بھر کی طرح ضلع پاکپتن میں بھی 4 روزہ انسداد پولیو مہم کا افتتاح کر دیا گیا ہے۔ ضلع بھر میں 3,92,000 بچوں کو پولیو کے قطرے پلائے جائیں گے۔ عباس علی عارفی کی رپورٹ۔ ڈپٹی کمشنر پاکپتن آصف رضا نے DHO پاکپتن ڈاکٹر آصف جلیس کے ہمراہ DHQ ہسپتال پاکپتن میں بچوں کو پولیو ویکسین کے قطرے پلا کر 15 سے 18 دسمبر تک جاری رہنے والی 4 روزہ انسداد پولیو مہم کا افتتاح کیا۔ ڈپٹی کمشنر پاکپتن نے شہریوں سے پولیو ٹیموں کے ساتھ تعاون کرنے کی اپیل کی۔ ہم تقریباً 3,92,000 کے بچوں کو جن کی عمر 5 سال سے کم ان کو کور کریں گے۔ اراؤنڈ 300,000 ہمارے ہاؤس ہولڈز ہیں۔ ریکویسٹ یہ ہے کہ پولیو ورکر سے، پولیو ٹیم سے کوآپریٹ کریں اور اس ملک کو اس موذی مرض سے پاک کرنے میں گورنمنٹ آف پنجاب اور محکمہ صحت کا ساتھ دیں۔ بہت شکریہ۔ انسداد پولیو مہم کے ٹرانزٹ، فکسڈ اور موبائل ٹیموں پر مشتمل 3500 سے زائد افسران و اہلکاران خدمات سر انجام دے رہے ہیں۔ 2 بوند پلا کر 5 سال تک کے بچوں کو عمر بھر کی معذوری سے بچایا جا سکتا ہے۔ عباس علی عارفی، PTV نیوز، ڈسٹرکٹ پاکپتن۔
शकरगढ़ में रवां साल की आखिरी कौमी इंसदाद पोलियो मुहिम का बाकायदा आगाज़ हो चुका है, जिसके दौरान 5 साल से कम उम्र 3,86,000 से ज़ायद बच्चों को पोलियो से बचाव के कतरे फैलाने का हदफ मुकर्रर किया गया है। मजीद जानते हैं शकरगढ़ से हमारे नुमाइंदे मोहम्मद रमज़ान से, जो इस वक्त डिप्टी डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर डॉक्टर हामिस के साथ मौजूद हैं। जी रमज़ान बताएगा और इनसे ये भी पूछेगा कि अब की बार इंतजामात को किस तरह से ज़्यादा मरबूत और बेहतर बनाया गया है। जी बिल्कुल, मुल्क के दूसरे शहरों की तरह शकरगढ़ में भी 5 रोज़ा इंसदाद पोलियो मुहिम का आज पहला रोज़ है। पोलियो वर्कर्स घर घर जाकर बच्चों को पोलियो से बचाव के कतरे पिलाने में मसरूफ है। इसके अलावा शकरगढ़ में बस स्टैंड, पब्लिक प्लेसेस और दीगर जो मकामात है वहाँ पर भी पोलियो वर्कर्स अपनी खिदमत सर अंजाम दे रही हैं। बात करने के लिए हमारे साथ डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर डॉक्टर हमेश मौजूद हैं। वजीर से पूछते हैं, सर आपने कितनी टीमें तश्कील दी हैं, कितना टारगेट है और आप वालिदैन को क्या पैगाम देना चाहते हैं? शकरगढ़ में भी इंसदाद पोलियो मुहिम का आगाज़ कर दिया गया है। तहसील शकरगढ़ में इस वक्त हमारे पास 452 मोबाइल टीम्स जो कि घर घर जाकर बच्चों को कतरे पिलाएंगी, 33 ट्रांजिट टीम जो कि मुख्तलिफ बस स्टैंड में हमने डिप्लॉय की हैं ताकि जो बच्चे घरों में मिस हो जाएं उनको कवर किया जा सके। और हमारी टीम्स THQ मरियम नवाज हॉस्पिटल, मरियम नवाज हेल्थ क्लिनिक में डिप्लॉय हैं ताकि जो बच्चे वहाँ पे विजिट करें उनको कतरे पिलाए जा सके। पोलियो का वायरस एक खतरनाक वायरस है। ये वायरस आपके बच्चे के लिए उम्र भर की मजदूरी का बायस बन सकता है। वालिदैन अपने बच्चों को पोलियो से बचाव के कतरे लाजमी पिलाएं ताकि इनको उम्र भर की मजदूरी से बचाया जा सके। जी वेदर अपडेट में खुश आमदीद। नाज़रीन, रहीम यार खान जनूबी पंजाब के उन अजला में शामिल है जहाँ इन दिनों शदीद धुंध छाई हुई है, जिसकी वजह से मामूलात ज़िंदगी बुरी तरह मुतासिर हो रहे हैं। अशफाक अहमद रिपोर्ट करेंगे। रहीम यार खान समेत जनूबी पंजाब में धुंध का राज बरकरार है, जिससे हद निगाह इंतहाई कम हो गई है और शहरियों की रोजमर्रा जिंदगी बुरी तरह मुतासर हुई है। महकमा ज़राअत के मुताबिक मुसलसल धुंध गंदम की फसल के लिए नुकसानदेह है, इससे बढ़ोतरी का अमल मुतासर होता है। धुंध की वजह से हद निगाह सिर्फ 15 से 20 मीटर तक रह गई है, जिससे शहर और मोटरवे M5 पर ट्रैफिक की रवानी शदीद मुतासर हुई है। महकमा मौसमियात के मुताबिक रहीम यार खान समेत जनूबी पंजाब के शहरों में मौसम सर्द और खुश्क रहेगा। सुबह और शाम धुंध पड़ने का इम्कान है। दर्जा हरारत कम से कम 10 डिग्री सेंटीग्रेड और ज्यादा से ज्यादा 20 डिग्री सेंटीग्रेड तक रहेगा। इशफाक अहमद, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, रहीम यार खान। और पंजाब के दीगर अजला की तरह पाक पतन और उसके गिरदोनवाह में शदीद धुंध ने मामूलात ज़िंदगी को बुरी तरह मुतासिर किया है। तफसील जानते हैं अपने नुमाइंदे अब्बास अली आरफी से। अब्बास अली आरफी, आगाह कीजिएगा। जी, मुल्क भर की तरह ज़िला पाकपतन और उसके मज़ाफ़ाती इलाकों में भी सुबह सवेरे छाने वाली शदीद धुंध के बाइस सड़कों पर हद निगाह चंद मीटर तक रह गई है, जिससे ट्रैफिक की रवानी शदीद मुतासर हुई है। शहरियों को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है और सर्दी की शिद्दत में भी इजाफा हो चुका है। सर्दी की शिद्दत में इजाफे के साथ साथ फ़ज़ाई आलूदगी भी बढ़ रही है। मैं आपको बताता चलूं कि अगर एयर क्वालिटी इंडेक्स की बात की जाए तो ज़िला पाकपतन में इस वक्त एयर क्वालिटी इंडेक्स 224 तक पहुंच चुका है, जो सेहत के लिए ख़तरनाक करार दिया जा रहा है। इस सूरत हाल के पेश नज़र अगर मैं ज़िले इंतज़ामिया की बात करूं तो ज़िले इंतज़ामिया की जानिब से शहरियों को गैर ज़रूरी सफ़र से गुरेज करने, मास्क के इस्तेमाल और दौरान सफ़र गाड़ियों पर फोग लाइट्स ऑन रखने की हिदायत जारी की गई हैं। जी बहुत शुक्रिया, आप हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे। और ज़िला गिज़र में तालीदास के मकाम पर सैलाब मुतासिरीन को इस महीने के आखिर तक टेंट विलेज से मुस्तकिल घरों में मुंतकिल किया जाएगा। गिलगित बल्तिस्तान हुकूमत ने मकामी कम्यूनिटी के ताउन से पहले मरहले में 50 घर तामीर किए हैं। मज़ीद तफसीलात गिलगित से हमारे नुमाइंदे शेर अब्बास की इस रिपोर्ट में देखिए। शदीद सर्दी के पेश नज़र गिलगित बल्तिस्तान डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी टेंट विलेज में मुकीम मुतासरीन सैलाब को गर्म कंबल, रज़ाइयाँ और दीगर बुनियादी ज़रूरत की चीज़ें भी फराहम कर रही है। इसके अलावा टेंट विलेज में तसलसल के साथ मेडिकल कैंप्स का भी इनेकाद किया जा रहा है। मुतासरीन के लिए तामीर किए गए नए घरों में पानी, बिजली और दीगर ज़रूरत की चीज़ें फराहम करने के लिए गैर सरकारी इदारों और मुखिर हजरात से भी राबिता किया जा रहा है, ताकि मुतासरीन बगैर किसी परेशानी के नए घरों में रह सकें। एक हमारा एक इनिशिएटिव था जीबी गवर्नमेंट की तरफ से और कम्युनिटी की तरफ से भी हमारा एक टाउन रहा है। कम्युनिटी ने ज़मीन दे दी और गवर्नमेंट ने उसको बाकायदा अलाट किया फॉर्मल तरीके से, तो एक अच्छे अंदाज में 50 के करीब घर बन रहे हैं
प्रोग्रेस है। बाई 30 दिसंबर इंशाल्लाह वो हैंड ओवर हो जाएंगे, रहने के काबिल होंगे। गिजर में सैलाब की वजह से बनने वाली झील में ज़ेर आब आने वाले मकानात के मालिकान के नुकसानात का अजाला करने के लिए भी इकदाम जारी हैं, जबकि आइंदा सीज़न में झील से महफूज तरीके से पानी के अखराज के लिए भी हिकमत अमली तरतीब दी गई है। सैयद शेर अब्बास, PTV न्यूज़, गिलगित। महकमे मौसमियात के मुताबिक आइंदा 12 घंटे के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम सर्द और मतला जुज़वी अब्र आलू, जबकि पहाड़ी इलाकों में रात के औकात में मौसम शदीद सर्द रहने की तवक्को है। तहम गिलगित बल्तिस्तान, बालाई खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर और शिमाल मगरबी बलूचिस्तान में चंद मकामात पर बारिश और पहाड़ों पर हल्की बर्फबारी हो सकती है। पंजाब, बालाई सिंध और खैबर पख्तूनख्वा के मैदानी इलाकों में सुबह और रात के औकात में स्मोग और धुंध, जबकि चंद मकामात पर शदीद धुंध छाए रहने की तवक्को है। गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम सर्द और खुश्क, जबकि पहाड़ी इलाकों में शदीद सर्द रहा। तहम खैबर पख्तूनख्वा में बारिश हुई। पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा और बालाई सिंध के मैदानी अजला में स्मोग, जबकि रात और सुबह के औकात में धुंध छाई रही। सबसे ज़्यादा बारिश खैबर पख्तूनख्वा में चित्राल और कालाम में 1 मिलीमीटर रिकॉर्ड की गई। और मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में आज रिकॉर्ड किए गए कम से कम दर्जा हरारत की तफसील कुछ ऐसे रही। नाज़रीन, एयर क्वालिटी इंडेक्स की तफसील कुछ यूं रही। दिल्ली में 407, कुवैत सिटी में 199, कराची में एयर क्वालिटी इंडेक्स 191, नाज़रीन मौसम की सूरत हाल आप जान चुके हैं। रुख करेंगे वापस मेन डेस्क का। खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाते हुए अभी आपको बताएं कि मियांवाली में वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज शरीफ की हिदायत पर सालाना तरक्याती प्रोग्राम 2025-26 के तहत जारी मनसूबों का जायज़ा लेने के लिए डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट कमेटी का इजलास मुनक्किद हुआ, जिसकी सदारत मेंबर पंजाब असम्बली अली हैदर नूर खान न्याजी और डिप्टी कमिश्नर असद अब्बास मक्सी ने की। इजलास में तामीराती महकमों ने सड़कों, सेवरेज, सेहत, तालीम और अर्बन ब्यूटिफिकेशन मनसूबों पर पेशरफ से आगाह किया। मेंबर पंजाब असम्बली ने बताया कि मियांवाली शहर के सेवरेज और सड़कों की बहाली के लिए 6 अरब 45 करोड़ रुपए के फंड्स जारी हो चुके हैं और काम जल्द शुरू किया जाएगा। उन्होंने तरक्याती मनसूबों को बरवक्त मुकम्मल करने, मयारी मटीरियल के इस्तेमाल और अल्तवा का शिकार स्कीमों के लिए फौरी फंड के फराहमी की हिदायत की। डिप्टी कमिश्नर ने भी अफसरान को मनसूबों पर काम की रफ्तार तेज़ करने की ताकीद की। मार्का हक में इबरतनाक शिकस्त के बाद भारतीय फौज आलमी मंजरनामे पर मजाक बनकर रह गई। आलमी उफक पर फील्ड मार्शल की पसीराई और बढ़ती हुई मकबूलियत और पाकिस्तान की नुमाया सिफारती कामयाबियों से भारतीय अस्करी क़यादत शदीद तज़ब्ज़ुब का शिकार है। मार्का हक में हज़ीमत को छुपाने और अपने आप को मकबूलियत दिलवाने के लिए भारतीय अस्करी क़यादत मीडिया में शोबदाबाजी और गैर संजीदा तर्ज अमल में मसरूफ़ है। मज़ीद तफसीलात जान लेते हैं। राना शहजाद सलाम, कंट्रोलर न्यूज़ हमारे साथ मौजूद है। राना शहजाद, आगाह कीजिएगा इस हवाले से मज़ीद। जी अयाज, मार्का हक में इबरतनाक शिकस्त के बाद जो भारत की अस्करी क़यादत है वो अपनी मकबूलियत जो है वो साबित करने के लिए भौंडी हरकतें कर रही है। और इस हवाले से मैं आपको बताता चलूँ कि भारतीय अस्करी क़यादत सियासी आकाओं को खुश करने के लिए हिंदू मजहबी रसूमात में मीडिया पर पेश नज़र आ रही है। दूसरी तरफ मुख्तलिफ मौक़ों पर अपनी स्ट्रेटजिक काबिलियत दिखाने के लिए आए दिन मीडिया पर अस्करी तैयारी के अलाप गाती हुई भी नज़र आती है। मकबूलियत और अपनी जहनी सोच को बढ़ावा देने के लिए भारतीय आर्मी और फ़ज़ाइया के जो चीफ्स हैं, सरबराह हैं, पासिंग आउट परेड में भी सस्ती शोहरत के हसूल के लिए
تھیٹر لگانے سے باز نہ آئے۔ بھارتی آرمی چیف کا ان کی جو دہرادون اکیڈمی میں پاسنگ آؤٹ پریڈ ہوئی، اس گراؤنڈ میں نامعقول انداز میں پش اپس کا بھونڈا ڈرامہ دراصل ناقص تیاریوں اور ناکام حکمت عملی پر پردہ ڈالنے کی ایک بھونڈی کوشش تھی۔ بھارتی آرمی چیف نے پاسنگ آؤٹ پریڈ پر ڈنڈ نکالنے جب لگ پڑے تو جس میں ایک بھی صحیح نہیں تھا۔ بھارتی فضائی قیادت بھی سستی شہرت کے لیے احمقانہ حرکات میں پیش ہے۔ فضائیہ کی پاسنگ آؤٹ پریڈ میں فضائی قیادت کا فلائی پاسٹ میں حصہ لینا اور پاسنگ آؤٹ کیڈٹس کو سلامی پیش کرنا ایسی ہی احمقانہ مثالیں ہیں جس کی توقع بھارتی فوجی قیادت سے ہی کی جا سکتی ہیں۔ بھارتی فضائی قیادت رقص و سرود کی محافل میں مصروف اپنی ویڈیوز بھی میڈیا پر اب دینے لگ پڑی ہیں۔ میدان جنگ کی بجائے سٹیج تھیٹر، ناچ گانے اور تماشا بازی ہی اب بھارتی عسکری قیادت کی اہلیت اور صلاحیت ہو سکتی ہے۔ کمزور بھارتی فوجی قیادتوں کا مضحکہ خیز سرکس شو عسکری وقار کے لیے بھی شرمندگی اور بدنامی کا سبب بن گیا ہے، اور بھارتی فوجی قیادتوں کی غیر سنجیدہ اور دکھاوے کی حرکات ادارے کی پیشہ ورانہ ساکھ پر بھی سوالیہ نشان اٹھا رہی ہیں۔ جی ایاز۔ بہت شکریہ رانا شہزاد السلام، آپ ہمارے ساتھ موجود تھے۔ بلیٹن میں اب آگے بڑھتے ہیں۔ انسپیکٹر جنرل آف پریزن خیبر پختونخوا محمد عثمان محسود نے کہا ہے کہ صوبے کی جیلوں کو سزا کے مراکز کے بجائے اصلاح، تربیت اور بحالی کے اداروں میں تبدیل کیا جا رہا ہے تاکہ قیدی رہائی کے بعد معاشرے کے مفید شہری بن سکیں۔ سینٹرل جیل ہری پور کے دورے کے دوران آئی جی جیل خانہ جات کو جیل انتظامیہ کی جانب سے سیکیورٹی، فلاحی اقدامات، طبی سہولیات اور اصلاحی پروگرامز پر بریفنگ دی گئی۔ انہوں نے جیل میں قائم نئے اسکیننگ روم، جیل ہسپتال اور منشیات سے بحالی مرکز کی نئی بیرک کا افتتاح بھی کیا۔ آئی جی نے قیدیوں سے ملاقات کر کے ان کے مسائل سنے اور فوری حل کی ہدایات جاری کی۔ انہوں نے بتایا کہ صوبے کی تمام جیلوں میں تعلیمی، فنی اور اصلاحی پروگرامز جاری ہیں، جبکہ قیدیوں اور ان کے اہل خانہ کے رابطے کے لیے ای ملاقات کا نظام بھی متعارف کرایا گیا ہے۔ ریجنل پولیس آفیسر گجرانوالہ خرم شہزاد حیدر نے منڈی بہاؤالدین کا دورہ کیا۔ پولیس لائن پہنچنے پر انہیں گارڈ آف آنر پیش کیا گیا۔ آر پی او نے ڈی پی او سید عبدالرحیم شرازی کے ہمراہ یادگار شہداء پر پھول چڑھائے اور شہداء کے درجات کی بلندی کے لیے دعا کی۔ خرم شہزاد حیدر نے کہا کہ منڈی بہاؤالدین کے 13 شہداء اور 28 غازی پولیس کا فخر ہیں۔ انہوں نے شہداء کے بچوں سے ملاقات کی اور ان کے روشن مستقبل کے لیے دعا کی۔ بعد ازاں چیمبر آف کامرس، انجمن تاجران کرسچن کمیونٹی اور علماء کے وفود نے آر پی او سے ملاقات کر کے اپنے مسائل بیان کیے اور فوری حل کی یقین دہانی حاصل کی۔ چیچن جمہوریہ کے دارالحکومت گروزنی میں 12واں بین الاقوامی صحافتی ایوارڈ گولڈن پین اختتام پذیر ہوا۔ یہ ایوارڈ چچنیا کے پہلے صدر احمد حاجی کاروف کی یاد پہ دیا جاتا ہے۔ اس موقع پر دنیا کے 12 ممالک کے صحافیوں کی ایوارڈ کی تقریب میں شرکت ہوئی۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے چیچن جمہوریہ کے سربراہ رمضان قادروف نے کہا کہ گولڈن پین سچائی، ذمہ دار صحافت کی علامت ہے۔ اس موقع پر مختلف شعبوں میں نمایاں کارکردگی دکھانے والے صحافیوں کو ایوارڈ سے نوازا گیا۔ پاکستانی صحافی اور اردو روسی پلیٹ فارم صدائے روس کے چیف ایڈیٹر سید اشتیاق حمدانی کو بین الاقوامی صحافتی ایوارڈ گولڈن پین سے نوازا گیا۔ تقریب میں چچنیا اور پاکستان کے درمیان میڈیا اور ثقافتی تعاون کو مزید مضبوط بنانے کی ضرورت پر بھی زور دیا گیا۔ اسپین کے شہر بارسلونا میں مراکش کے پہلے ثقافتی ہفتے کا افتتاح کونسل جنرل نے کر دیا۔ تقریب کا مرکزی عنوان فن مشترکہ زندگی رکھا گیا ہے، جس میں سرکاری اور ثقافتی اداروں کے نمائندوں نے شرکت کی۔ رمبلا بارسلونا میں رنگا رنگ مراکشی ثقافتی شو پیش کیا گیا، جہاں روایتی ملبوسات، فن، موسیقی اور لذیذ عربی پکوانوں نے حاضرین کو متاثر کیا۔ خواتین نے مراکشی ملبوسات کی نمائش کی، جبکہ موسیقاروں نے روایتی نغمے پیش کیے۔ مختلف ثقافتی سٹالز بھی توجہ کا مرکز رہے۔ تقریب میں 200 سے زائد افراد نے شرکت کی۔ پاکستانی کمیونٹی کی نمائندگی ڈاکٹر محمد احسان الہی اور رضوان قاسمی نے کی۔ شرکاء نے مراکش اور اسپین کے درمیان ثقافتی ہم آہنگی اور مشترکہ روایتوں کو مضبوط بنانے پر زور دیا۔ وفاقی حکومت نے مستحق خواتین کو مالی خود مختاری فراہم کرنے کے لیے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے تحت جدید ڈیجیٹل والیٹ نظام متعارف کروا دیا ہے۔ مزید تفصیل ہمارے نمائندے رانا فیصل رحمان سے۔ وفاقی حکومت کی جانب سے متعارف کرایا گیا نیا وائلٹ سسٹم مستحق خواتین کو بے نظیر انکم سپورٹ کی رقوم حاصل کرنے کا موجودہ نظام مزید آسان، محفوظ اور شفاف بنا رہا ہے۔ اس نظام کے تحت خواتین اپنے مالی معاملات خود مختاری کے ساتھ سنبھال سکیں گی
और महाना वजीफा बराह रास्त अपने मोबाइल वॉलेट अकाउंट में वसूल करेंगी। घर बैठा सानू पैसे मिल जावे अकाउंट आ जासे, ये हमें सिमें मिलेंगी तो हमारे घर बैठे हमारा अकाउंट बन जाएगा, हमें बाहर नहीं जाना पड़ेगा। जिला बहावलनगर में बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के तहत रजिस्टर्ड खवातीन की तादाद 1,73,000 है और अब तक 35% खवातीन को सिम्स फराम की जा चुकी हैं। खवातीन को डिजिटल वॉलेट सिम के हसूल के लिए सिर्फ अपना शनाख्ती कार्ड और मोबाइल फोन साथ लेकर करीबी BISP दफ्तर आना होगा। जो थ्रू लिंक नादरा स्टाफ बैठा हुआ है वो फौरी तौर पे उसको लिंक करके तो इंशाल्लाह उम्मीद है कि ऑटो पे हेडक्वार्टर से उनके वॉलेट खुल जाएंगे। डिजिटल वॉलेट सिर्फ एक माली अदायगी का तरीका नहीं बल्कि ये खवातीन की माली खुद मुख्तारी को बढ़ाने और इन्हें माशरती तौर पर बाइख्तियार बनाने का एक अहम कौमी इक़दाम है। रजिस्टर्ड खवातीन में सिमों की तकसीम का अमल जारी है। खवातीन की जानिब से इस इक़दाम को खूब सराहा जा रहा है। राना फैसल रहमान, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, बहावलनगर। गवर्नमेंट गुरु नानक ग्रेजुएट कॉलेज ननकाना साहब में BS कंप्यूटर साइंसेस की क्लासेस और फ्री ऑनलाइन कोर्सेज का आगाज़ कर दिया गया। मौसमियाती तब्दीली के वज़ीर ममलकत डॉक्टर शिजरा मनसब ने डॉक्टर शिजरा मनसब स्कूल ऑफ कंप्यूटिंग का इफ्तिताह किया। रिपोर्ट कर रहे हैं जावेद अहमद मुआविया। मौसमियाती तब्दीली के वज़ीर ममलकत डॉक्टर शिजरा मनसब ने गवर्नमेंट गुरु नानक ग्रेजुएट कॉलेज ननकाना साहब में डॉक्टर शिजरा मनसब स्कूल ऑफ कंप्यूटिंग का इफ्तिताह किया। इस मौके पर तकरीब से खिताब करते हुए डॉक्टर शिजरा मनसब ने कहा कि मियारी तालीम के बगैर मुल्क तरक्की नहीं कर सकता। पंजाब हुकूमत की तरफ से सरकारी तालीमी इदारों में जदीद तकाज़ों के मुताबिक कंप्यूटर की तालीम का फरोग काबिल तहसीन है। उन्होंने कंप्यूटर लैब के लिए मजीद जदीद कंप्यूटर्स की फराहमी और BS क्लासेस के लिए नए ब्लॉक की तामीर का भी ऐलान किया। उनको महारत की डिग्रीज मिल सके, चाहे वो IT में हो, चाहे वो AI में हो, चाहे जो भी जदीद अब टेक्नोलॉजी आ रही है उसमें हो, तो इंशाल्लाह आप आगे भी बहुत तरक्की करेंगे। हमारे कोर्सेज होंगे वो डिजिटल टेक्नोलॉजी के बारे में होंगे और वो प्रैक्टिकल लाइफ के लिए बच्चों को प्रिपेयर करेंगे इंटरनेशनल और नेशनल मार्केट के लिए। कॉलेज इंतजामिया, असातिज़ा और तलबा और तालबात ने BS कंप्यूटर साइंसेस की क्लासेस और फ्री ऑनलाइन कोर्सेज के आगाज पर वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ का शुक्रिया अदा करते हुए कहा कि कंप्यूटर की तालीम से नौजवान जदीद महारतें हासिल करके बाइज्जत रोजगार कमाने के काबिल हो सकेंगे। टेक्नोलॉजी के जरिए से ही हमारे बच्चे जो हैं, हमारे स्टूडेंट्स तरक्की कर सकते हैं। वज़ीर आला पंजाब में उनका हम बहुत शुक्रिया अदा करते हैं। उन्होंने हमारे इदारे में कंप्यूटर क्लासेस शुरू करवाई हैं। मैं यहाँ पे BS कंप्यूटर साइंस कर रही हूँ। इंशाल्लाह मैं IT में एक्सपर्ट बनूंगी और अपने वालिदैन का बाइस फ़ख्र बनूंगी। तकरीब के इख्तिताम पर मेहमानों, असातिज़ा और तलबा में यादगारी शील्ड्स भी तकसीम की गई। सरकारी तालीमी इदारों में कंप्यूटर लैब के क़याम से यहाँ ज़ेर तालीम तलबा और तालबात को मियारी तालीम की बासानी फराहमी मुमकिन होगी। जावेद अहमद मुआविया, PTV न्यूज़, ननकाना साहिब। गवर्नमेंट कॉलेज विमेन यूनिवर्सिटी फैसलाबाद के ज़ेर एहतमाम आर्ट्स काउंसिल फैसलाबाद में रोशनी तो हम भी हैं के उन्वान से इल्यूमिनाई आर्ट नुमाइश मुनक़िद हुई। तफसील हाफिज मोहम्मद अली आबिद से। नुमाइश का इफ्तिताह कमिश्नर फैसलाबाद राजा जहांगीर अनवर और वाइस चांसलर गवर्नमेंट कॉलेज वीमेन यूनिवर्सिटी फैसलाबाद प्रोफेसर डॉक्टर कमल अमीन ने किया। नुमाइश में 2019 से 2025 के बैचेस की 25 तालिबात के 51 मुंतखब फनपारे शामिल किए गए, जिनमें प्रिंट मेकिंग, मिनीएचर पेंटिंग और मिक्स मीडिया तकनीक्स का इस्तेमाल किया गया था। इस ग्रुप शो में खवातीन आर्टिस्ट ने अपने एहसासात, जज्बात और मुआशरे की अक्कासी मुख्तलिफ मीडियम को इस्तेमाल करते हुए बहुत खूबसूरती से की है। और जो हमारे पास आउट हो चुके हैं बैचेस, उसमें से कुछ सिलेक्टिव काम है जो डिस्प्ले किया हुआ है। इसका पर्पस जो है वो बेसिकली हमारे सोशल इश्यूज़ के ऊपर बात करना भी है और जो पास आउट स्टूडेंट्स हैं उनका काम सबको दिखाना भी है। इस तरह की एग्जीबिशंस होती रहनी चाहिए। फैसलाबाद में भी आर्ट और आर्टिस्ट को एक्सपोजर मिलना चाहिए, डिफरेंट यूनिवर्सिटीज़ को कंट्रीब्यूट करना चाहिए। आर्ट वर्क एक बनाते हैं तो उनको एग्जीबिशंस का मौका मिलना चाहिए ताकि वो अपना प्रमोट कर सकें अपने काम को, अपनी थॉट्स को। फनपारों में खास तौर पर खवातीन के माशरती मसाइल को मौजू बनाया गया। शुरका ने तालिबात की फनी महारतों को खूब सराहा। हाफिज मोहम्मद अली आबिद, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, फैसलाबाद। खेलों की खबरों में खुशामदीद और सबसे पहले बात करते हैं इंग्लैंड में कामयाबी के बाद अमेरिका में भी PSL रोड शो का इनेकाद किया गया।
نیو یارک روڈ شو میں قومی مینز کرکٹ ٹیم کے 6 کھلاڑی شریک ہوئے، جن میں کپتان سلمان علی آغا، ابرار احمد، فہیم اشرف، سائم ایوب، شان مسعود اور سعود شکیل شامل تھے۔ چیئرمین پی سی بی محسن نقوی نے تقریب میں خصوصی طور پر شرکت کی۔ پی ایس ایل کے بین الاقوامی روڈ شوز پاکستان کرکٹ بورڈ کی عالمی حکمت عملی کا حصہ ہے، جس کا مقصد 6 جنوری 2026 کو 2 نئی فرنچائزز کی نیلامی میں بین الاقوامی سرمایہ کاروں کو راغب کرنا ہے۔ چیئرمین پی سی بی محسن نقوی نے کہا ہے کہ پاکستان سپر لیگ کو دنیا کی نمبر 1 لیگ بنانا چاہتے ہیں۔ نیو یارک میں پی ایس ایل روڈ شو کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے محسن نقوی نے کہا کہ قومی کرکٹرز میں بہت صلاحیت موجود ہے۔ پاکستان سپر لیگ میں نوجوان ٹیلنٹ کو اپنی صلاحیتیں نکھارنے کا موقع ملتا ہے۔ چیئرمین پی سی بی نے کہا کہ پی ایس ایل میں سرمایہ کاری کرنے والوں کو خاطر خواہ فائدہ ملتا ہے۔ پی ایس ایل میں نئی بڈ شفاف ہوگی۔ پاکستان کے سابق لیجنڈ کرکٹر وسیم اکرم نے کہا کہ پی ایس ایل کی کامیابی میں سب کی محنت شامل ہے۔ ایونٹ میں مقامی ٹیلنٹ کو مواقع دے رہے ہیں۔ سابق قومی کرکٹر اور کمنٹیٹر رمیز راجہ نے کہا کہ پی ایس ایل سے پاکستان میں کرکٹ کے کھیل کو فروغ مل رہا ہے اور لیگ کی کامیابی پورے پاکستان کے لیے باعث فخر ہے۔ پی ایس ایل کے سی ای او سلمان نصیر نے کہا کہ کھیلوں کے ذریعے ممالک ایک دوسرے کے قریب آ رہے ہیں۔ پی ایس ایل پاکستان کرکٹ کی شناخت کا ذریعہ بھی بن چکا ہے۔ امریکہ میں پاکستانی سفیر رضوان سعید شیخ نے کہا کہ پاکستان سپر لیگ عالمی سطح پر برانڈ بن کر ابھر رہا ہے۔ کھیل سفارتکاری اور ثقافتوں کی پہچان کا بڑا ذریعہ ہے۔ کراچی میں ہونے والے 35ویں نیشنل گیمز میں جہاں روایتی کھیلوں کے میدان سجے، وہیں ایک نئے اور تیزی سے مقبول ہونے والے کھیل پکل بال بھی نمائشی مقابلے منعقد کیے گئے۔ مزید تفصیل جانتے ہیں عائشہ آفرین کی اس رپورٹ میں۔ امریکہ سے شروع ہونے والا کھیل پکل بال ایک چھوٹے کورٹ میں پلاسٹک کی بال سے کھیلا جاتا ہے۔ تیز رفتاری، آسانی اور محدود جگہ پر کھیلے جانے کے باعث نوجوان کھلاڑیوں اور خاص طور پر خواتین میں اسے کھیلنے کا رجحان تیزی سے بڑھ رہا ہے۔ باسکٹ بال، فٹ بال، کرکٹ، یہ میں ان سب میں بہت زیادہ پارٹیسپیٹ کرتی ہوں، لیکن ایک نیو گیم تھا تو میں نے بولا ایک نیو گیم کو ٹرائی کر لینا چاہیے۔ اس میں نا بہت مزہ آتا ہے، انرجی آپ کی لگتی ہے لیکن بہت مزہ آتا ہے اس کے اندر آپ کو۔ پاکستان میں پہلی بار آیا ہے، باہر تو ہے یہ، لیکن پاکستان میں فرسٹ بار آیا تو مزہ آیا لیکن اس کو کھیل کر۔ نیشنل گیمز میں اس کھیل کی شمولیت نے نہ صرف اس کھیل کو باقاعدہ پہچان دی بلکہ کھلاڑیوں کو اپنا ٹیلنٹ دکھانے کے لیے ایک بڑا پلیٹ فارم بھی فراہم کیا۔ بیسکلی شارٹ گیم ہے، ڈبلز بھی ہوتا ہے، اس پہ سنگلز بھی ہوتا ہے، اور جو بندہ ٹینس کھیل رہا ہوا ہے یا اسکواش کھیلا ہوا ہے، یہ اس گیم کا مکسچر ہے۔ ایزی ٹو لرن کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ اگر آپ ایڈوانس کرنا چاہتے ہیں تو اتنا مشکل نہیں ہے اف یو کیپ آن پلئنگ اینڈ کیپ آن ٹریننگ۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ اس کھیل میں کھلاڑیوں کی دلچسپی ظاہر کر رہی ہے کہ مستقبل میں پاکستان بین الاقوامی مقابلوں میں بھی اپنی پہچان بنا سکتا ہے۔ 35 نیشنل گیمز میں انرول جو ہم نے کرایا ہے یہ ہماری اچیومنٹ ہے۔ ہم اس پہ کام کر رہے تھے کافی عرصے سے، لیکن اللہ تعالیٰ نے آج ہمیں ایک کامیابی سے ہم کنار کروایا ہے، اور ہم اس کو بہت تیزی کے ساتھ اس کو گراس روٹ لیول پہ جو ہے اس کو ہم اسٹارٹ کرنے جا رہے ہیں۔ اسکول لیولز پہ، کالج لیولز پہ ہم اس کو بہت جلد اسٹارٹ کرنے جا رہے ہیں۔ اور آج یہ امریکہ، یورپ، کینیڈا، مشرق وسطیٰ اور ایشیا میں تیزی سے مقبولیت حاصل کر رہا ہے۔ نیشنل گیمز میں شامل پکل بال میں نوجوان ایتھلیٹ کی دلچسپی پاکستان میں اس کے روشن مستقبل کو ظاہر کر رہی ہے۔ عائشہ آفرین، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، کراچی۔ انڈر 19 ایشیا کپ میں آج بھی 2 میچز کھیلے جا رہے ہیں۔ ایونٹ کے 7ویں میچ میں افغانستان کی سری لنکا کے خلاف بیٹنگ جاری ہے اور میچ پی ٹی وی سپورٹس ایچ ڈی پہ براہ راست دکھایا جا رہا ہے۔ دبئی میں جاری میچ میں افغانستان انڈر 19 نے ٹاس جیت کر بیٹنگ کا فیصلہ کیا۔ خالد احمد زئی اور عثمان سعادت نے اننگز کا آغاز کیا تو خالد 6 رنز بنا کر آؤٹ ہوئے، جبکہ فیصل نے 39 رنز بنائے۔ دونوں ٹیمیں ایونٹ میں ایک میچ کھیل چکی ہیں۔ افغانستان کو بنگلہ دیش کے ہاتھوں ناکامی کا سامنا کرنا پڑا۔ سری لنکا نے نیپال کو ہرایا تھا۔ ایونٹ کے 8ویں میچ میں نیپال کی بنگلہ دیش کے خلاف بیٹنگ جاری ہے۔ ہاکی پرو لیگ کے پہلے مرحلے میں قومی ہاکی ٹیم کو اپنے 4تھے میچ میں بھی ناکامی کا سامنا کرنا پڑا۔ سینٹیاگو ڈیل ایسٹرو میں کھیلے گئے میچ میں میزبان ارجنٹینا نے قومی ہاکی ٹیم کو 1 کے مقابلے میں 5 گول سے ہرایا۔ فاتح ٹیم کی طرف سے باٹسٹا کپورو نے 2 گول کیے، جبکہ نکولس ڈیلاتورے، توبیاس اور ٹومس نے 1 گول کیا۔ پاکستان کی جانب سے واحد گول رانا وحید اشرف نے کیا۔ بگ بیش کرکٹ لیگ کے افتتاحی میچ میں پرتھ اسکواچرز نے سڈنی سکسرز کو 5 وکٹوں سے ہرایا اور میچ پی ٹی وی سپورٹس ایچ ڈی پہ براہ راست دکھایا گیا۔
पर्थ में सिडनी सिक्सर्स ने पहले बैटिंग करते हुए 5 विकेटों के नुकसान पर 113 रन बनाए। जैक एडवर्ड्स ने 46 रन की नॉट आउट इनिंग्स खेली। जोश फिलिप ने 28 और लेचिन शाह ने 19 रन स्कोर किए। बाबर आजम सिर्फ 2 रन बना सके। पर्थ स्कॉचर्स की जानिब से ब्रॉडी कोश ने 2 विकेटें हासिल की। पर्थ स्कॉचर्स ने 114 रन का हदफ 11वें ओवर में 5 विकेटों के नुकसान पर हासिल किया। कोपर कनोली ने 59 रन की इनिंग्स खेली। फिन एलन ने 16 और एरविन हार्डी ने 13 रन बनाए। कप्तान ऑस्टिन टर्नर 16 रन के साथ नाकाबिले शिकस्त रहे। सिडनी सिक्सर्स की जानिब से बेन डोरेशियस ने 2 खिलाड़ियों को आउट किया। Picks him up straight away, puts him under immediate pressure. Oh, Turner, you just knew off the sound of the... ऑस्ट्रेलिया में बिग बैश लीग में आज भी एक मैच खेला जाएगा। इवेंट के दूसरे मैच में ब्रिस्बेन हीट और मेलबर्न रेनिगेड्स की टीमें जेलांग में मद्देमुकाबिल होंगी। मुकाबला दिन 1:15 पर शुरू होगा और पीटीवी स्पोर्ट्स HD पे बराह रास्त दिखाया जाएगा। पाकिस्तान के मोहम्मद रिजवान रेनिगेड्स जबकि शाहीन शाह आफरीदी ब्रिस्बेन हीट का हिस्सा हैं। IL T20 में डेजर्ट वाइपर्स का नाकाबिले शिकस्त सफर जारी। अपने छठे मैच में दुबई कैपिटल्स को 5 विकेटों से शिकस्त दे दी। मैचेस पीटीवी स्पोर्ट्स HD पे बराह रास्त दिखाए जा रहे हैं। दुबई में लीग के 15वें मैच में दुबई कैपिटल्स ने 20 ओवर्स में 4 विकेटों के नुकसान पर 166 रन बनाए। लुइस डिप्ली ने 54 रन की इनिंग्स खेली जबकि जॉर्डन कॉक्स 49 रन के साथ नॉट आउट रहे। वाइपर्स की जानिब से सैम करन ने 2, नसीम शाह और नूर अहमद ने 1-1 खिलाड़ी को आउट किया। डेजर्ट वाइपर्स ने मतलूबा हदफ 19.4 ओवर्स में 5 विकेटों के नुकसान पर हासिल किया। मैक्सन होल्डर ने 34 रन जोड़े जबकि सैम करन ने 52 रन की नाकाबिले शिकस्त इनिंग्स खेली। कैपिटल्स के दासन शनाका ने 2 विकेटें हासिल की। पॉइंट्स टेबल पर डेजर्ट वाइपर्स 12 पॉइंट्स के साथ सर फहरिस्त हैं। इंटरनेशनल लीग T20 में आज गल्फ जायंट्स और शारजा वॉरियर्स मध्य मुकाबिल होंगे। शारजा में होने वाला मैच शाम 7:30 बजे शुरू होगा और पीटीवी स्पोर्ट्स HD पे बराह रास्त दिखाया जाएगा। पॉइंट्स टेबल पर गल्फ जायंट्स की टीम 6 पॉइंट्स के साथ दूसरे नंबर पर मौजूद है जबकि शारजा वॉरियर्स 2 पॉइंट्स के साथ 5वें नंबर पर है। स्पोर्ट्स डेस्क से फिल वक्त इतना ही। अब चलते हैं मेन डेस्क की जानिब और एक ब्रेक के बाद हाजिर होते हैं न्यूज़ हेडलाइंस के साथ। आप देखते रहिए पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़। दुरुस्त हर वक्त बर वक्त।